से जितने भी है मतलब 4 माह 5 माह 6 माह इस तरह की इन्फॉर्मेशन मिलेगी। बाकी ये गबन बेड़े है जितने भी है, ये सारा माल जो है ना इसका है 85,000 रुपये। अच्छा ये जोड़ा जो है ना 85,000 रुपये का। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम तौसीफ अफरीदी है और आप सबको वेलकम कहते हैं एनिमल स्पोर्ट में। उम्मीद करता हूँ कि सब भाई खैर खैरियत से होंगे। ये कोआट मंडी है, बहुत बड़ी मंडी लगती है हर लिहाज से भाई। आज तारीख़ 8 महीना है दूसरा और साल है 2026। इंशाल्लाह वीडियो को आगाज़ करते हैं दुरूद पाक से। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। सब लोग पढ़ ले एक एक दफ़ा, बाकी इंशाल्लाह स्टार्ट लेंगे। आप लोग को हर किस्म के जानवर कवर करेंगे। ठीक है भाई। ये अफगानी भाई जा रहे हैं, इनके पास ये ज़ीरो साइज़ तो नहीं कह सकते, 7-8 माह के कुर्बानी के लिए ये रेडी होते हैं। कोशिश करेंगे अगर ये लोग इन्फॉर्मेशन दे देते तो हम इनको भी कवर करेंगे और आप लोग साथ शेयर करेंगे। बाकी देख सकते जी ये कोहाट मंडी है, हर किस्म का माल होता है इसमें, बड़े जानवर छोटे जानवर। एक ही मंडी लगती है कोहाट और वो है इतवार के दिन लगती है। बाकी आप लोग का टाइम ज़ाया नहीं करते हैं, स्टार्ट करते हैं क्योंकि हर बंदे के पास इतना टाइम नहीं होता है और पूरी वीडियो नहीं देखते। कोशिश करेंगे अगर आप पूरी वीडियो देखेंगे तो आप लोगों को पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। बाकी स्टार्ट लेते हैं, लेट स्टार्ट। अच्छा सबसे पहले स्टार्ट लेते ज़ीरो साइज़ से। ये जितने भी है ज़ीरो साइज़ तो नहीं कह सकते, तकरीबन 4-5 माह के इस तरह की कुछ होंगे। ये मुसद्दिक भाई के पास है जो मोहम्मद भाई का भाई है। इंशाल्लाह जितने भी है कोशिश करें कि वीडियो को एंड तक देखा करें ताकि आप लोगों को पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। मोहम्मद भाई कैसे, सॉरी मुसद्दिक भाई कैसे हो, ठीक ठाक हो? अच्छा पहले इससे स्टार्ट लेते हैं। ये कितने महीने का है, रेट भी बताओ और महीने का भी बताओ क्योंकि हर बंदा भी कुर्बानी के लिए माल लेता है। तो पहले ये वाला बताओ कितने महीने का है और पैसे क्या है इसके? 5-6 महीने का होगा। अच्छा ये 5 से 6 महीने का। एग्जैक्ट इस वजह से नहीं बता सकते क्योंकि इनका कारोबार है, पता नहीं चलता कि हो सकता है कि 5 महीने 10 दिन का हो, 15 दिन का हो। आप लोग को सिर्फ हम ये बताएंगे कि 5 से 6 महीने का। बाकी ये कितने का है पहले? इसका 95,000 मांग रहे, फाइनल 85,000। अच्छा इसकी 95 मांग रहे हैं, फाइनल 85,000 रुपए का। और साथ में वो वाला कितने का है? उसका 1,30,000 और मांग रहे। उम्र क्या होगा इसका? उम्र 6 महीने। अच्छा 1,30,000 इसकी डिमांड है। बाकी इसमें प्यार मोहब्बत होगी, ये आस्किंग रेट आप लोगों को बता रहे हैं। बाकी इंशाल्लाह इसमें प्यार मोहब्बत होगी। उम्र तकरीबन 6 महीने का। 6 महीने का उम्र। इसकी क्या उम्र है? इसकी 5 महीने। ये 5 महीने का है। इसके क्या पैसे हैं? इसका 85,000। 85,000 रुपए। ठीक है भाई, इसकी 85,000 रुपए बता रहे हैं। 85,000। अच्छा इन सब की उम्र तकरीबन 6-5 माह इस तरह। अच्छा इनके 85,000 रुपए बता रहा है। ये देख सकते हैं जी माशाल्लाह काफ़ी हैवी क्लास और हैवी वेट है। दुम्बे सॉरी 2026 कुर्बानी के लिए अगर आप पालना चाहो तो आप इसे पाल सकते हो जी। ये वाला जोड़ा कितने का हो जाएगा? 1,70,000 मांग रहे हैं जोड़े की। अच्छा इस जोड़ी की 1,70,000 डिमांड कर रहे हैं। बाकी इसमें कमी बोश, अगर ये वाला अकेले लेना हो तो ये वाला कितने का हो जाए? अच्छा इसके 90,000 फाइनल। फिर मेरा वाला तो फ्री हुआ है जी, वो तो फ्री है ना। अच्छा ये वाला देखिए, ये 90,000 रुपये में ये वाला मैंने खुद मोहम्मद भाई से ख़रीदारी की है 2026 कुर्बानी के लिए। ठीक है भाई। और ये मादी, ये जोड़ा कितने का हो जाएगा? ये मादी एक नारे। ये जोड़ा कितने का हो जाएगा? ये 1,30,000। अच्छा ये वाला 1,30,000 फाइनल। अच्छा इनकी सरसरी रेट बता दो यार, इनके क्या और उम्र ये सब की कितनी होगी? ये अंदाज़ा 4 महीने। 4 महीने उम्र। बताओ ज़रा। ये सारे नर है? 65,000। सारे नर है जी सारे। अच्छा इसके 65,000 बताते जाओ। 70,000। अच्छा ये तो बड़ा ओल्ड क्लास बच्चा है। इसका फेस चेक करे, इसकी 70,000 रुपये बताते जाओ। इसकी इसका 65,000। 65,000। इसका भी 65,000। 65,000। इसका 70,000। अच्छा इनके 70,000 रुपये। फीस भी इंशाल्लाह आप लोग को दिखा। ये दोनों, ये 85 है, ये 85, ये 85। आगे वाला इनके बताएं। इनका भी 85,000। 85,000 रुपये। और आखिरी ये वाला उसका 90,000 रुपये। और वो वाला तो नहीं बताया, वो वाला। 85,000। अच्छा इसका 85,000 रुपये। और वो ज़ीरो साइज़? जीरो साइज भी है। अच्छा आप लोग को ज़ीरो साइज़ भी दिखाएंगे तकरीबन 2 से 3 माह के। इनके क्या उम्र है इन सब की? इनकी 3.5। अच्छा इनकी भी 3.5 माह उम्र है। बाकी ये तो छोटा लग रहा है मुझे। वो 3 महीने का। 3 महीने का है। अच्छा बताओ इनके रेट क्या है? इसका 70,000। 70,000 रुपये। उसका भी 70,000। उसका भी 70। इनका पैंट। इसका 65,000 रुपये। और ये वाला? इसका 45,000। 45 नहीं, ये तो 35 में लगा दो यार हमारे व्यूवर्स के लिए। चलो तुम्हारी बात मान। अच्छा ये मेरी खातिरदारी की, ये 35,000 रुपये में लगा दिया। और ये वाला जोड़ा कितने का हो जाएगा? वो जोड़ा 1.5 लाख में होगा। वो जोड़ा 1.5 लाख रुपए का। और आखिरी वो वाला जो है
वो बिक गया, कितने का बिक गया है? वो 70,000 का बेचे हैं। अच्छा, वो 70,000 रुपये का भाई बिक गया है। बाकी मंडी इस वजह से तेज़ हो गई है क्योंकि जितने भी ईद के लिए दिन कम होते जा रहे हैं, मंडी थोड़ी तेज़ होती जा रही है। भाई नंबर अपना बताओ मुसादिक भाई। 0310 0310 9728 9728 653। 653, ये नंबर है, इस नंबर पे कांटेक्ट करें। और वो जोड़ा कितने का है? अच्छा, इस जोड़ी का जो है ना 1.5 लाख रुपए मांग रहे भाई, ठीक है। अच्छा, वो फाइनल 1,30,000 का हो जाएगा। बाकी इंशाल्लाह स्टे रहे, और भी वीडियो बनाएंगे, स्टे विद अस। ज़ैल शाह भाई के पास माशाल्लाह भेड़े हैं, और भाई से पूछेंगे भी कि आप माल क्यों कम है, क्या वजह हो सकती है। अस्सलाम वालेकुम ज़ैल शाह भाई, कैसे हो? ठीक ठाक हो? क्या माल बहुत कम हो रहा है, पीछे से माल नहीं मिल रहा, क्या मसला है कि इतना माल होता है जो बिक गए हैं, लोगों ने शौक कर लिए, अभी माल कम हो भी गए हैं, और दूसरे अभी बाजार बिल्कुल रुक गए। अच्छा, जिसने मतलब भेड़ों का शौक करना हो या फार्मिंग करना हो, उसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे? जल्दी से माल ले ले, आगे से पीछे से माल नहीं मिल रहा। हाँ, ये कुछ दिन है, फिर तो भेड़ खत्म हो जाएगी, नहीं मिल रही। ये तकरीबन जो भाई रमजान से पहले जिसने ले ली ठीक है, और उसके बाद तो बहुत मुश्किल से भेड़ मिलेगी। ठीक है, अभी आपके पास कितना माल खड़ा है? आप देख सकते हैं मेरे पास काफी माल होते थे। हाँ, तकरीबन मैंने देखे 40, 50, 70 माल होते थे। आपके सामने 5 दाने खड़े हैं, तो बस आप देख लें बाजार को भी। मतलब इससे अंदाजा होता है कि माल जो है ना पीछे से नहीं मिल रहा, और मतलब ये कि फिर आप क्या कहते हो, ईद के बाद मिल जाएगा? यार मुझे मुश्किल लगता है, कुर्बानी के बाद फिर तो वो कुर्बानी के लिए माल शुरू हो जाते हैं ईद के बाद। ठीक है, वो लोग करते हैं। चलो भाई, आप लोग का टाइम ज़ाया नहीं करते। ये इनका ज़रा बता दे रेट वगैरह, क्या सिस्टम है इसकी, क्या, और ज़रा एक एक पकड़ के दिखाओ ज़रा सेल जो बाहर कर दो ज़रा उसको। भाई ये वाली सेल हुई है, ज़ैल शाह भाई से पूछेंगे कि कितने में सेल हुई है, और दांतों से क्या है भाई। आप माशाल्लाह चेक करें जी, पेवर टर्की नस्लों में से, सॉरी बल्खी नस्ल में से। ये कितने की सेल की है ज़ैल शाह भाई? 1,30,000। अच्छा, और इसके लिए क्या दिन, कितने दिन रहते हैं? अच्छा, 20 से 25 दिन निकालेगी। ठीक है, इसको बांध लो। ये वाली कितनी की है? ये रहती है, जो भाई को पसंद है, डिमांड रेट कर रहे हैं, क्योंकि बल्कि भेड़ डबल बची में आएगी अलग बात। अच्छा, लेकिन किस्मत की बात है, मतलब बाकी और जिसको पता है कि 30 में ले लेंगे, 30 में वैसे दे। भी माल कम है, कह रहे हैं। ठीक है, और ये वाली जो है इसके साथ एक बच्चा तो सिर्फ भाई ये नर है, नर बच्चा। अच्छा, ये वाला बच्चे। हाँ, हैवी चक्की में भाई, ये बच्चा चेक करे जी, 1,30,000 इसकी डिमांड कर रहा। 1,30,000 की डिमांड कर रहा हूँ। और ये 2 बच्चों वाली जो है? ये भेड़ है। अच्छा, भेड़ जो है वो बल्खी नस्ल में है, हाँ, और बच्चे जो है वो तुर्की में है। क्या पैसे इसके? तो सिर्फ भाई से 1,40,000 कह रहा हूँ। 1,40,000। और ये वाली गबन है? ये सुई है, इसके साथ एक मादी बच्ची। इसके साथ भी एक बच्ची तो बड़ी खूबसूरत आई है, जरा दिखाओ। ये शाम को कल सुई है। अच्छा, रात को सुई है, बच्चा बड़ा इसके साथ भाई माशाल्लाह, बच्चा बड़ा नस्ली बच्चा आया है, मतलब बच्ची मादी है, बड़ी नस्ल फार्मिंग के लिए बहुत बेहतर है ये भाई, वाकई चीज़ में कोई खून। खूबसूरती है। हाँ, और मैं नपरे भाई देख ले बच्ची की खूबसूरती। इसके क्या पैसे भाई? इसी भाई डिमांड है तो ज्यादा कर रहे हैं, जिस भाई को पसंद है 1,20 में लगा देंगे उसको। 1,20,000 में लगा देंगे। ये वाली जो है भेड़ भी काफ़ी खूबसूरत है भाई, ये नहीं है कि, ये देख ले भाई, भेड़ भी काफ़ी नस्ली भेड़ है, ये नहीं है कि भेड़ कोई मतलब ये कि वो है, बाकी नस्ली। अच्छा, ठीक है, डिमांड आप लोग को बता दिए, बाकी इंशाल्लाह माल इनके पास कम है। नंबर आप लोग साथ शेयर करते हैं। ज़ैल शाह भाई नंबर बताओ अपना। 0343 0343 9056 9056 861। 861, ये नंबर है, इस नंबर पे कांटेक्ट करें। बाकी इंशाल्लाह और भी वीडियो बनाएंगे, स्टे विद अस। अच्छा, ये एक भाई है, ये डुम्बेल से लेकर आता है, 0 साइज भी इनके पास होते हैं, और गबन भेड़ी भी होती है। कैसे हो? ठीक ठाक हो? नाम क्या आपके? उस्मान अली। अच्छा, ये अमीर हमजा का भाई है, जो मैं अक्सर वीडियो बनाता हूँ ना, ये अमीर हमजा का भाई है। और ये डुम्बेल लेकर, जी दुम्बेल, खास दुम्बेल। ये दुमेल है कि डुम्बेल है? दुम्बेल। अच्छा, डुमेल है। ठीक है, मतलब ये कि आप लोग इनके साथ रब्ता कर सकते हैं। ये सुई हुए बच्चों के साथ ये है? बच्चों के साथ। ये 2 बच्चे साथ? ना, ये वाला बच्चा है। नर है कि मादा है? मादा है। अच्छा, ये बच्चा है साथ, मादा बच्चा है। क्या पैसे इसके मांग रहे हो? इसका 1,40,000। अच्छा, 1,40,000 रुपये। ज़्यादा नहीं मांग रहे हो? खैर डिस्काउंट हो जाएगा थोड़ा। और इसके साथ ये वाला बच्चा है, इसके साथ ये क्या पैसे इसके? इसका 1.5 लाख मोल करता है, ये फाइनल 31 का मिल जाएगा। अच्छा, ये 1.5 लाख मूल कर रहे हैं, लेकिन फाइनल 1,30,000 रुपये का मिल जाएगा। बाकी ये 0 साइज भी बता, इनकी उम्र क्या है इनकी, ये जितने भी है? ये तकरीबन 3.5-4 महीने के। मतलब कुर्बानी के लिए फिट हो कुर्बानी सकते? के लिए इंशाल्लाह तैयार हो जाएगा। बताओ इनके रेट बता दो, बताते जाओ। इसका 65,000। 65,000 रुपये। ये बाकी आगे जो है, हाँ, बाकी आ जाए, आगे बताते जाओ, मैं सिर्फ कैमरा घुमाता हूँ।
اس کے کیا پیسے؟ یہ مادی ہے, یہ والا مادی ہے, یہ مادی ہے, اس کے کیا پیسے؟ اس کا فائنل 28,000. 28,000. اور یہ جی یہ والا دمبا اس کا فائنل 27 ہے. 27. اور دوسرا ساتھ میں جو یہ ہے والا کا فائنل 45 ہے. اچھا, ان کے بھی ریٹ بتا دو. کرتے ہیں 55. اور اگر کوئی لوٹ کے حساب سے لے لے پھر سارے اگر لینا چاہتا ہو 2 4 6 7 پیس ہے 55 مانگ رہے ہو, مطلب کتنے تک ہو جائے؟ مول کرتے ہیں 55,000 اور بھی ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا. مطلب اگر کوئی لوٹ کے حساب سے 50 تک ہو جائے گی. جی ہو جائے گا. اچھا, یہ اگر کوئی بھائی جو ہے نا 2026 قربانی کے لیے سے پالنا چاہو تو یہ کہ بھائی کہہ رہے ہیں کہ 50 تک ہو جائے گی لوٹ کے حساب سے, ویسے 55,000 روپے فائنل. ٹھیک ہے بھائی, انشاءاللہ آپ لوگوں کو انشاءاللہ سارا چیز اچھا ہے. یہ ان کی چکی چیک کرے جی, چکی بھی آپ لوگ کا 7 دانے کی لاٹ ہے. یہ 50,000 روپے کے حساب سے لوٹ کے حساب سے لگے گی. اچھا, وہ میں نے بتا دیا ویڈیو میں, سب کچھ ہم بتا دیتے ہیں, جو آپ لوگ کہو گے وہی انشاءاللہ بتائیں گے. ان کے کیا پیسے؟ یہ سارا فیمیل ہے. فیمیل ہے کیا؟ فیمیل ہو جو بھی ہو, مطلب پیسے تو بتاؤ نا. ان کا 45,000 روپے. اس کا یہ ویڈیو میں تھوڑا یہ غصہ. یہ تھوڑا 45,000. ٹھیک ہے, اگر یہ کوئی لوٹ کے حساب سے لینا چاہو تو لاٹ کے حساب لے گا گزارا کرے گا, پھر بھی ہو جائے گا. پیار میں بتا دو آپ کے لیے 40. اچھا. اگر اکٹھا لاٹ لینے کا یہ اچھا, اور وہ سامنے جو ہے وہ بھی دمبے وہ مادی ہے سارا. وہ سارے مادی. بتاتے جو ریٹ تو بتاؤ نا, ریٹ ہر کوئی. کے ساتھ ہے. یہ والا 2 پالار بندے ہیں, ان دونوں کا 30 مول کرتے ہیں. یہ 90 میں ہو جائے گا. اچھا, یہ والے یہ گبن تو نہیں ہے, سوکھی ہے. دونوں پالار. اچھا, دونوں کا. ٹھیک ہے, اور یہ جو یہ دونوں ہو جائے گا 85,000 روپے. ایک نر ہے, ایک نر بچہ ساتھ ہے. یہ دونوں ایک نر بچہ ہے ساتھ. ایک نر بچہ ہے. ٹھیک ہے بھائی, کارگو کا ویسے بھی مسئلہ نہیں. اگر کوئی لاہور فیصل آباد میں مانگنا چاہے تو اچھا, نمبر بتاؤ اپنا. 0311683412. یہ نمبر ہے بھائی کا, اس نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. خاص دمبیل ادھر آپ لوگ کا گھر ہے, اگر کوئی آپ کی جگہ پہ آنا چاہتے ہیں تو آ سکتا ہے. آ سکتا ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اچھا, لینے پہ آ جائے انشاءاللہ, اور بھی تعاون ہو جائے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے بھائی, صحیح ہے. اگر کوئی کہہ رہا ہے ڈھیرے پہ آنا چاہتا ہے تو آ سکتا ہے. باقی بھائی کہہ رہا ہے کہ اور بھی انشاءاللہ ان کے ساتھ ڈسکاؤنٹ ہوگا. باقی انشاءاللہ اسٹے رہے, اور بھی ویڈیو بنائیں گے, اسٹے ود اس. اچھا, یہ تقریباً 30 دمبوں کا لوٹ ہے ذاکر بھائی کے پاس. انشاءاللہ ساری ڈیٹیل پوچھیں گے ذاکر بھائی سے, جتنے بھی ہے, مطلب 4 ماہ 5 ماہ 6 ماہ اس طرح کی کچھ ہے. انشاءاللہ کوشش کرتے کہ آپ لوگ کے لیے تھوڑا ہم اس کے ساتھ فائٹ بھی کریں کہ ریٹ تھوڑا کم کر دیں. باقی دیکھ سکتے جی 2026 قربانی کے لیے آپ اسے لے سکتے ہیں ایزیلی انشاءاللہ. ذاکر بھائی السلام علیکم, کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ کیا کتنے ماہ کے یہ پہلے بتا دے, پھر اس کے بعد ریٹ وغیرہ بس سرسری ریٹ بتاؤ گی کیونکہ مال بہت زیادہ کھڑا ہوا ہے. بھائی 3 مہینے سے لے کر 6 مہینے 7 مہینے تک. اچھا, 3 مہینے سے لے کر 6 مہینے 7 مہینے تک ان کے پاس ہوتے ہیں بھائی. اچھا, یہ بتاؤ یہاں سے سٹارٹ لیتے اپنا کیا کہتے ہیں, یہ جو چھوٹے چھوٹے یہ کتنے ماہ کے ہیں؟ یہ 2 4 6 یہ سارے 3 مہینے کے. اچھا, یہ 3 ماہ کے بھائی, یہ جتنے بھی یہ 3 ماہ کے. ان کے ویسے جو ایوریج پرائز ہے وہ کیا ہے, مطلب جو کم از کم یا زیادہ سے حساب اگر ہو نا تو پھر جو ہے نا 55,000. اچھا, یہ الگ الگ جو اگر لینا ہے تو ان کے جو ہے نا 65,000 60,000. اچھا, لوٹ کے حساب سے 55, اور ویسے اگر آپ نے الگ الگ لینا ہو تو 60 65. اس کی ڈیمانڈ یہ آسکنگ ریٹ بتا رہا ہے, باقی اس میں کمی بیشی ہوگی. یہ 4 پیس جو ہے یہ 4 ان کے جو ہے نا 65,000 ڈیمانڈ ہے, فائنل 60,000. اچھا, یہ 65,000 فائنل 60,000. اور یہ کتنے ماہ کے؟ یہ 5 اچھا, 1 2 3 4 5 6 یہ 5 ماہ کے. جی. اچھا, اس کے کیا پیسے ہیں بھائی؟ 75. اچھا, فیس انشاءاللہ آپ لوگوں کو دکھائیں گے اس سائڈ پہ. میں جب آ جاؤں گا تو فیس بھی انشاءاللہ آپ لوگوں کو دکھاؤں گا. اس کی 75 ڈیمانڈ کر رہا ہے. ٹھیک ہے بھائی, ان کی جو ہے نا 75 ڈیمانڈ ہے. باقی یہ فائنل نہیں ہے, یہ آسکنگ ریٹ بتا رہا ہے. راشد اسے دی والا 100 پیسی دی اتیا ہزار فکس ہو جس سے رسا دی والا 100 پیسی دی. اچھا, ٹھیک ہے, ذرا فیس اس کا ذرا فیس اس طرف کرو. اچھا, اس کی ڈیمانڈ جو ہے نا 90 کر رہے ہیں, لیکن اس میں کمی بیشی ہوگی بھائی, یہ دیکھ سکتے جی. ویسے 90 اس میں 90,000 جب ڈیمانڈ کر رہے ہو تو کتنا اس میں 85 تک مل جائے گا. 85,000 تک مل جائے, مطلب یہ قربانی کے لیے سیٹ ہو سکتے. جی جی. اچھا, یہ جتنے بھی بھائی یہ قربانی کے لیے جو ہے نا سیٹ ہو سکتے. جیسے راشد, اچھا یہ دیکھیں بھائی, یہ جتنے بھی ہے 120. اچھا, اس کے 1,20,000 روپے, اور ان کے 80,000 روپے. وہ کتنے ماہ کے؟ اچھا, یہ جو ہے نا 6 ماہ کے. باقی یہ جتنے بھی یہ قربانی کے لیے ریڈی ہو سکتے, کیونکہ عید کے لیے تقریباً 3 ماہ 15 دن اس طرح رہتے ہیں.
تو آپ اگر 3 ماہ کی بھی دمبا لے لو تو آپ کے لیے پھر جو ہے نا عید کے لیے آپ اس کو مطلب یہ کہ ذبح کر سکتے ہو، کیونکہ یہ جو دمبا ہوتا ہے وہ تقریباً 6 ماہ کا جب ہو جاتا ہے ہاں تو وہ ذبح ہو سکتا ہے۔ راش ذاکرہ دیسی ٹھیک ہے بھائی، انشاءاللہ نمبر ذاکر بھائی کا آپ لوگ ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ باقی کارگو کا بھائی کہہ رہے ہیں کہ مسئلہ نہیں ہے، پورے پاکستان ہو سکتی۔ فیس بھی آپ لوگ شو کریں فیس کا، یہ دیکھیں بھائی ذاکر بھائی اپنا نمبر تو بتاؤ، اور کارگو تو پورے پاکستان کر سکتے ہو نا؟ اچھا ویسے تو آپ ہر منڈی پہ جاتے ہو، تالا گنگ والا گنگ، چکوال پنڈی گیپ پشاور، ٹھیک ہے۔ نمبر بتاؤ سر اپنا۔ 0334 82 30 390۔ ایک دوسرا نمبر بھی بتاؤ کہ بس یہی نمبر ہے؟ 0331 57 53 598۔ یہ بھائی کا نمبر ہے، اس نمبر پہ کانٹیکٹ کریں۔ باقی مزید ویڈیو بنائیں گے، ہمارے ساتھ رہیے جی۔ اچھا یہ ایک اور بھائی کے پاس آ گئے، انشاءاللہ ان سے جو ریٹ وغیرہ ہے ساری ڈیٹیل پوچھیں گے، آپ لوگ ساتھ شیئر کریں گے۔ اینڈ تک دیکھا کرے بھائی ویڈیو، اگر آپ لوگ دیکھو گے تو پوری انفارمیشن ملے گی۔ باقی یہ گبن بیڑے ہے جتنے بھی ہے، یہ سارا مال جو ہے نا اس کا ہے، ٹھیک ہے بھائی۔ مطہر شاہ بھائی کے ریٹرن ہوتا تھا پتہ کا نا؟ اچھا بھائی، اچھا یہ بھائی سے اسٹارٹ لیتے۔ یہ ایک بھیڑ ہے، گبن بھیڑ، ماشاءاللہ جی یہ بھیڑ دیکھ لے، کافی ہیوی بھیڑ ہے۔ اس طرف ایسے لے جائے تھوڑا، بس دیس یوں نہیں صاحب، یہ ماشاءاللہ چیک کرے جی، کافی نسلی بھیڑ۔ اس کے کیا پیسے بھائی؟ 1,80,000، ٹھیک ہے۔ اس کی 1,80,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں، باقی اس میں کمی بیشی ہوگی۔ اچھا ان کے ساتھ اور بیڑی بھی، ان کے بھی ریٹ وغیرہ آپ لوگ ساتھ شیئر کریں گے۔ اس کے کیا پیسے ہوگی؟ اور یہ دان سے کیا ہے؟ یہ والی دان سے 6 ہے، اور یہ جو بلیک ہے 1,20,000، اور ساتھ میں وہ والی 1,30,000۔ سارے گبن ہے، بلار بھی دی اور بچوں سر حیوان نشتا ہاں ٹھیک شو دس ہے نا براشو۔ اس کے کیا پیسے؟ یہ والی جو ہے 1,30,000۔ اچھا اس کے ساتھ ایک بچہ ہے، سوئی ہے، بھائی کہہ رہا ہے کہ نسلی بچہ ہے ساتھ، واقعی بھائی بچہ بڑا خوبصورت بچہ ہے، نر بچہ ہے۔ کیا پیسے اس کے؟ 1,30,000۔ اس کے کیا پیسے؟ 1,30,000، اور ساتھ میں اس وائل ہے 1,20,000۔ چھوٹے کانوں میں بھائی، اس کے کان تو بڑے خوبصورت ہے، یہ دیکھیں چھوٹے کانوں میں 1,30,000 اس کی ڈیمانڈ کر رہا ہے۔ ہاں نمبر یو میٹ جگہ ہو پورا کو گنا کسا پورا کو۔ یہ بھائی نسلی بچہ اس کے ساتھ آیا ہے، نر بچہ ہے سرا، خزا بچہ کم سرا۔ اچھا اس کے ساتھ مادی بچی ہے یہ والی، کافی نسلی بچی ساتھ آئی ہے۔ اس کے کیا پیسے؟ 1,40,000۔ اور دا بلار با جسے گڑا جسے بوزا، ماشاءاللہ جی یہ بھیڑ دیکھ لے۔ اس کے کیا پیسے بھائی؟ 1,50,000۔ اس کی 1,50,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ باقی بھیڑ کافی، اور دن اس کے لیے انشاءاللہ کم رہتا ہے بھائی۔ یہ دیکھ لے دا غط سفیان تیر کا دسے ادھر ایک تصویر تی نہ بس یار، ٹھیک ہے بھائی دیکھ لیں انشاءاللہ۔ اس کے بھی ریٹ آپ لوگوں کو بتا دیتے ہیں، بس ہم دس ادھر سفیان دس سے کیا بھائی۔ نمبر آپ لوگ ساتھ شیئر کرتے، ساری ڈیٹیل آپ لوگ ساتھ شیئر کر دی۔ یہ والا بچہ کس کے ساتھ ہے؟ اچھا اس سفید کے ساتھ یہ والا بچہ ہے۔ مادی بچی کیا پیسے اس کے؟ 1,30,000 ڈیمانڈ ہے، 1,30,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں۔ بتاؤ نمبر 0333 0000 217۔ یہ نمبر، اس نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ باقی مزید ویڈیو کوشش کرتے ہیں، اگر بن گئی تو ٹھیک، نہیں تو انشاءاللہ پھر میں کہتا ہوں کہ یہ فائنل ہوگی انشاءاللہ۔ باقی انشاءاللہ کوشش کرتے کہ ہم آپ لوگ کے لیے اچھا سا اچھا جانور پیش کر دیں۔ اسٹے رہے انشاءاللہ، کوشش کرتے کہ اور بھی بنا دیں تاکہ آپ لوگ کے لیے آسانی ہے۔ بہت شکریہ جی۔ اچھا جی آج کی منڈی کی یہ لاسٹ ویڈیو ہے، تاریخ 8 سال ہے 2026 اور مہینہ ہے دوسرا، ٹھیک ہے۔ یہ آخری ویڈیو بن پا رہی ہے زیرو سائز میں، کچھ ان کے ساتھ گبن بھیڑی ہے، اور یہ زیرو سائز میں 2 بچے۔ نصیر خانہ دے چو پہ سیدھی قربان 85,000 روپے۔ اچھا یہ جوڑا جو ہے نا 85,000 روپے کا آپ لوگ کو ملے گا، ہیوی چکی میں، تقریباً 1.5 ماہ کے بچے دونوں بھائی ہے، ٹھیک ہے۔ جو بھائی لینے والا کوشش کرے کہ انشاءاللہ وہ ہم رابطہ نمبر شیئر کریں گے۔ اگر بلار بھی گڈی چو پہ سیکھی دی ہاں تھا نا۔ اچھا یہ دونوں بھیڑے ہیں، یہ 1.5 لاکھ روپے کے فائنل آپ لوگ کو ملیں گے۔ نمبر انشاءاللہ آپ لوگ ساتھ شیئر کریں گے، نصیر بھائی کا واٹس اپ نمبر بھی آپ لوگ اس کا حوالہ چیک کر سکتے جی۔ پوچھیں گے کہ کتنا ٹائم ان کے لیے رہتا ہے۔ نصیر خانہ دیتا بسورا رہی سے پاتی
اچھا اس کے لیے 20-25 دن انشاءاللہ رہتے ہوں گے. اور بچی 100 پیسی دی دا دا دریس پین بسورا کیوں شیدا. اچھا یہ 35 ڈیمانڈ اس کی 40 لیکن 35,000. اور دا بچے قربان نصیر خان دا پیسے دا بسورا کیوں 38. او آغا تور دوا. اچھا یہ دا نر مدی سورا کی بوشی ہاں ہاں. اچھا یہ 60,000 فائنل. اور دا سور چکم دا اچھا یہ 52,000 روپے کا ملے گا. ٹھیک ہے بھائی, یہ آپ لوگ کو ڈیمانڈ وغیرہ بتا دی ہے. جس بھائی کو چاہیے نصیر بھائی کا نمبر شیئر کر تو انشاءاللہ ویڈیو کو بھی تقریباً ختم کر دیتے ہیں. نصیر خان نمبر دے لگو خواہ 0314. ٹھیک ہے, یہ بھائی کا نمبر, اس نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے. باقی اگر کسی کو چاہیے تو ہمارے ساتھ بھی رابطہ کر سکتے 0331 530 پاکستان میں. انشاءاللہ ویڈیو کو اینڈ کرتے. ہمیں دیجیے اجازت. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ. اللہ نے کے بعد. اور سب کے لیے بہت سارا پیار. جو بھائی سپورٹ کر رہے ہیں ان کے لیے بہت بہت سا پیار. باقی اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ. اللہ نے کے بعد.